बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। मैं क्या करूंगी? मैं कैसे रहूंगी तुम्हारे बगैर? मैं मर जाऊंगी आतिफ। मुझे तो तुम्हारे साथ की आदत थी, अब मैं कैसे जिंदगी गुजारूंगी? तुम वापस आ जाओ। वो कब्र पर सर रख के फूट फूट के रो रही थी और कुछ लम्हों बाद उसका वजूद आखिरी हिचकी लेकर साकित हो गया। जबरदस्त, बहुत उम्दा, हसन तालियां बजाते हुए बोला। जरनाब डायरेक्टर हसन की तारीफ पर मुस्कुराती हुई खड़ी हो गई। थैंक गॉड, इस ड्रामे का एंड तो हुआ, वरना तो मैं रोज तुम्हारी कब्र पर आकर रो रो कर थक चुकी थी। जरनाब शरारत से जुनैर से बोली। ना सिर्फ रो रो कर थक चुकी थी, बल्कि आज तो आपने जान ही दे दी। जुनैर के शोखी से कहने पर जरनाब को हंसी आ गई। जुनैर जो ड्रामे में हीरो का किरदार निभा रहा था आतिफ के नाम से, और उसके मुकाबिल हीरोइन का किरदार जरनाब जो सिदरा के नाम से निभा रही थी। वैसे मैं सोच रही हूँ कौन होगा ये आतिफ, और उसकी भी तो असल जिंदगी में कोई हीरोइन होगी। वो कब्र पर बनी तख्ती पर लिखा आतिफ नाम और उसकी तारीख पैदाइश को गौर से देखते हुए बोली, जिसकी उम्र 32 बरस लिखी थी। हाँ, ऐसा कर लो, पूछ लो इससे कि तुम्हारी कोई हीरोइन नहीं तो बता दो, मैं बन जाती हूँ। जुनैर की बात पर जरनाब उसे घूर कर देखने लगी। हाँ हाँ, पूछ लो जरनाब, क्या पता जुनैर से अच्छा ही हो। ये आतिफ पिंकी जो इस ड्रामे में सपोर्टिंग रोल अदा कर रही थी, इतनी देर से खड़ी उन दोनों की नोक झोंक एंजॉय करते हुए हंसती हुई बोली, तुम लोगों का तो हो गया दिमाग खराब, और कुछ नहीं। वो इन दोनों की बात पर मुंह बनाते हुए बोली, चलो भाई, क्या यहाँ रात कब्रिस्तान में गुजारनी है तुम लोगों ने? हसन जो पैकअप करवा रहा था इन तीनों के पास वहां आते हुए बोला, जो कब्र के पास इर्द गिर्द से बेनियाज हंसी मजाक में लगे हुए थे। मगरिब की अजानें शुरू हो चुकी थी। वो लोग गाड़ी की जानिब बढ़ गए। आज रात डिनर पर चलें? जुनैर गाड़ी में उसके बराबर बैठते हुए बोला। आज नहीं, कल चलते हैं, आज बहुत थकन है। वो बोली, चलो ठीक है, कल चलते हैं। वो उसकी बात पर मुस्कुराते हुए बोला। जुनैर और जरनाब शोबिस में पिछले 5 सालों से थे। ड्रामों में जरनाब और जुनैर की जोड़ी को बहुत सराहा जाता था। ये अब तक उनका दूसरा या तीसरा ड्रामा था जो साथ मिलकर कर रहे थे। इस ड्रामे में जुनैर जो आतिफ का किरदार निभा रहा था, वो सिदरा से बहुत प्यार करता था। सिदरा और आतिफ की शादी होने वाली होती है, मगर एक कार एक्सीडेंट में वो मर जाता है और अब सिदरा की हालत दीवानों जैसी हो जाती है। वो उसकी कब्र पर रोज आती है और कई कई पहर वो उसकी कब्र पर गुजार देती है। ड्रामे के अख्ताम में सिदरा जो कब से आतिफ की जुदाई में तड़प रही होती है, उसकी कब्र पर सर रखकर मर जाती है। जरनाब घर में आई तो घर का सन्नाटा उसे बुरी तरह से चुभा। वो उदासी से अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। जरनाब का ताल्लुक अपर क्लास फैमिली से था। वो अपने माँ बाप की अकलौती बेटी थी। उसके माँ बाप अमेरिका में रहते थे। अदाकारी जरनाब का जुनून था। तालीम हासिल करते ही वो इस फील्ड में आ गई थी। उसे हाथों हाथ लिया गया था। खूबसूरत तालीम याफ्ता, और फिर उसकी अदाकारी इतनी शानदार होती थी कि वो अपने किरदार में डूबकर जिस तरह से काम करती थी, तो बहुत ही जल्द वो अपनी अदाकारी की वजह से लोगों के दिलों में घर कर चुकी थी। आजाद माहौल में पली बड़ी होने के बावजूद उसने कभी अपनी हुदूद से तजावुज नहीं किया था। वो दिल दिल में जुनैर को पसंद करती थी। जुनैर जो आजकल सबका ही मनपसंद था, वो ना सिर्फ वजीह शख्सियत का मालिक था, बल्कि उसकी अदाकारी को भी वैसे ही सराहा जाता था जैसे जरनाब की। और जब भी उन दोनों का कोई ड्रामा साथ में आता, वो हमेशा मकबूल हो जाता। तुम्हारे पापा के दोस्त ने अपने बेटे के लिए तुम्हारा रिश्ता मांगा है। फरियाल की कॉल आई हुई थी। वो जरनाब को बताने लगी। मगर मामा, मैं अभी शादी नहीं करना चाहती। जरनाब ने जल्दी से कहा। क्यों, क्या खराबी है अली में? अच्छा खासा लड़का है, पढ़ा लिखा है, खूबसूरत है, अच्छी फैमिली से है। फरियाल उसकी बात पर नाराजगी से बोली। मामा प्लीज, अभी नहीं। जरनाब, तुम किसी को पसंद करती हो? फरियाल बोली। जी मामा, वो जुनैर जो मेरे साथ होता है। जरनाब माँ की बात पर बोली। बेटा, तो फिर उसको बोलो कि वो अपने पेरेंट्स के साथ हमारे घर आए।
फरियाल उसकी बात पर बोली। मामा, मुझे ये नहीं पता कि वो मुझे पसंद करता है या नहीं। मैं तो अपना जानती हूँ कि मैं उसे चाहती हूँ, वो बोली। उसके लहजे की उदासी फरियाल को महसूस हो गई। अच्छा, तुम उदास ना हो मेरा बच्चा। अगर वो पसंद करता होगा तो कुछ वक्त में खुद ही इज़हार कर देगा, वरना समझ जाना कि खाली एक तरफा तुम ही मोहब्बत करती हो, बाकी अल्लाह बेहतर करेगा। फरियाल की मोहब्बत से तसल्ली देने पर जरनाब मुस्कुराकर उनको खुदा हाफिज कहकर कॉल बंद कर गई। उसे कभी नहीं पता चला था कि जुनैर भी उसे चाहता है या नहीं, ना ही जरनाब ने कभी अपनी मोहब्बत का उस पर जाहिर किया था। वो फोन बंद करके बेड पर नींद दराज हो गई। अगर जुनैर मुझसे मोहब्बत ना करता हो तो मैं क्या करूंगी? मैं इस हद तक उसकी मोहब्बत में आगे निकल आई हूं कि वापसी का रास्ता भी नामुमकिन सा लगता है। काश मोहब्बत पर भी हदें बांध ली जाती, या कुछ ऐसा कि दूसरा खुद मजबूर होकर मोहब्बत करता। मगर मोहब्बत पर जोर ही कब चलता है? अगर ऐसा होता तो कोई शख्स मोहब्बत ही ना करता। वो सोचने लगी और आंखें बंद करके सोने की कोशिश करने लगी। थोड़ी देर बाद वो गहरी नींद की वादियों में उतर गई। अभी उसे सोए ज्यादा देर नहीं हुई थी कि दस्तक की आवाज पर घबराकर उसकी आंख बेसाख्ता खुली। उसने बेडरूम के दरवाजे पर दस्तक दे रहा था कोई। वो सोचने लगी शाकरा होगी, जो उसकी फुल टाइम मुलाजमा है। वो उठकर दरवाजा खोलने लगी कि अचानक जरनाब को याद आया कि शाकरा तो 2 दिन की छुट्टी लेकर अपने बेटे के पास गई हुई है। जरनाब ने घड़ी में वक्त देखा, जो रात के 2 बजा रही थी। या अल्लाह, कौन है? वो दिल ही दिल में काफी खौफजदा हो गई थी। आंखों से नींद बिल्कुल गायब हो चुकी थी। उसने दरवाजा नहीं खोला। दस्तक मुस्तकिल वक्फे वक्फे से उसके दरवाजे पर होती जा रही थी। जब कोई नहीं है घर में तो ये कौन है जो मेरे कमरे के दरवाजे पर दस्तक दे रहा है? जरनाब का डर के मारे बुरा हाल था। आज से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था। वो बिस्तर में घुसी ब्लैंकेट में मुंह दिए थर थर कांप रही थी। दस्तक फजर की अजान होने पर रुक चुकी थी। उसके कांपते दिल को अब जाकर जरा सुकून महसूस हुआ था, वरना उसे तो लग रहा था कि खौफ से उसके दिल को कुछ हो जाएगा। काफी देर में जाकर वो सोई। जब उठी तो दोपहर के 3 बज रहे थे। उफ खुदाया, मैं इतनी देर तक सोती रही। वो बिखरे बालों का जूड़ा बनाती हुई घड़ी में वक्त देखते हुए बोली। शावर लेने के बाद वो लंच करके इत्मीनान से टीवी देखने लगी। काफी देर टीवी देखती रही। शाम होने वाली थी। कुछ सोचकर जरनाब ने अपना सेल फोन उठाया और जुनैर का नंबर मिलाने लगी, मगर जुनैर का नंबर बंद जा रहा था। वो परेशान सी हो गई, क्योंकि आज से पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था। वो काफी देर उसका नंबर मिलाती रही, फिर थक कर वो सेल रखकर टीवी देखने लगी। अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि डोर बेल की आवाज पर वो चौंकी। दरवाजा खोलने गई तो सामने खड़े जुनैर को देखकर उसे खुशगवार सी हैरत हुई। तुम कहाँ थे? मैं कब से कॉल कर रही थी। वो उसे देखते ही बोली। यार, एक काम में फंस गया था। जरनाब को उसे देखकर बेसाख्ता खुशी हुई थी, क्योंकि शाज़ो नाजिर ही वो उसके घर आता था। वो उसे लेकर ड्राइंग रूम में आ गई। डिनर पर नहीं चलना क्या? जुनैर उसे देखकर बोला। हाँ चलना है, मैं तो तभी तो तुम्हें कॉल कर रही थी। वो मुंह बनाती हुई बोली। हाँ, मैं समझा मैं लेट पहुंचा हूं, क्योंकि कल ही तो हमारी बात हुई थी। हाँ, मगर मुझे पता नहीं था कि तुम्हारा कंफर्म है या नहीं। बस मुझे 10 मिनट दो, मैं तैयार होकर आई। वो उजलत में बोलती कमरे की जानिब भागी। 10 मिनट ही लेना। पीछे से आती जुनैर की आवाज पर जरनाब अपनी हंसी रोकने लगी। वो जल्दी जल्दी तैयार हो रही थी। वो नाबी रंग का लिबास से बेतन करने के बाद आईने के सामने खड़ी छोटे छोटे आवेजे पहनने लगी और हल्का फुल्का सा मेकअप करके बाहर चली आई। जुनैर, जो उसका इंतजार में ड्राइंग रूम में बैठा था, उसे आता देखकर उठ खड़ा हुआ। वैसे 10 मिनट बोले थे, पूरे 20 मिनट लगा कर आई हो। वो शरारत से हाथ में बंधी रिस्ट वॉच में वक्त देखते हुए बोला। शुक्र करो सिर्फ 10 मिनट ऊपर हुए हैं, वरना खवातीन 10 मिनट का बोलकर 2 घंटे से पहले फ्री नहीं होती। वो उसकी बात पर हंसती हुई घर से बाहर आ गई। कहाँ चलना है? वो गाड़ी ड्राइव करते हुए बोला। कहीं भी ले चलो। वो हाथ से अपने बाल ठीक करते हुए बोली। चलो फिर लॉन्ग ड्राइव पर चलते हैं। जुनैर उसे मुस्कुराकर देखते हुए बोला, जिस पर जरनाब भी मुस्कुरा दी। वो जुनैर के साथ उस वक्त को महसूस करना चाहती थी। डिनर के बाद वो दोनों साहिल समंदर पर चलते आए। वो दोनों वहां साहिल किनारे चहल कदमी कर रहे थे। हवा में खुनकी थी, जो बहुत भली मालूम हो रही थी।
जरनाब, मैं तुमको कैसा लगता हूँ? जुनैर के इस तरह अचानक सवाल पर जरनाब उसको हैरानगी से देखने लगी। मेरा मतलब है, क्या तुम मुझे पसंद करती हो? वो उसकी आंखों में झांकते हुए बोला। उन दोनों की दोस्ती बहुत अच्छी थी, मगर उनके दरमियान कभी इस हवाले से बात नहीं हुई थी। आज उसे इस तरह से बात करता देखकर जरनाब को लग रहा था कि वो गश खाकर गिर पड़ेगी। मैं जानता हूं तुम हैरान हो रही हो, मगर मैं बहुत अरसे से तुम्हारे लिए ये जज्बात महसूस कर रहा था, मगर मैं मुनासिब वक्त का इंतजार कर रहा था जब मैं अपने माँ बाप से तुम्हारे लिए बात कर सकूं। और अब जब मैंने अपने वालिदैन से बात कर ली है और उनको कोई एतराज नहीं, तो अब सोचा तुमसे पूछ लूं, क्या तुम भी मेरे लिए ये जज्बात रखती हो या नहीं? वो उसकी बात पर शर्मा कर मुंह झुका गई। जुनैर को उसके सवाल का जवाब मिल गया था। वो मुस्कुरा दिया था। काफी देर हो गई है, अब हमें चलना चाहिए। वो साहिल समंदर पर बढ़ता अंधेरा देखकर हवा से उड़ते बालों को समेटते हुए बोली, हाँ चलो। वो उसके साथ आगे बढ़ गया कि जरनाब को महसूस हुआ दो आंखें उसे घूर रही हैं। उसने पलटकर देखा तो दूर खड़ा एक आदमी घूर घूर कर जरनाब को देख रहा था, जिस पर जरनाब घबराकर तेजी से आगे बढ़ गई। वो उसे बाहर से ही ड्रॉप करके चला गया। कमरे में आकर कपड़े चेंज करने लगी। वो आईने के सामने खड़ी गुनगुनाते हुए अपना मेकअप साफ कर रही थी कि अचानक उसके साथ कोई मर्दाना आवाज में गाने लगा। वो खौफजदा सी होकर चुप होकर इधर उधर देखने लगी। ये आवाज कहां से आ रही है? मगर वो आवाज भी उसके चुप होते ही रुक सी गई। उसके हाथ खौफ से सर्द हो रहे थे। उसे लगा ये आवाज बेडरूम की खिड़की के बाहर से आई है। वो आहिस्तगी से बेडरूम की खिड़की तक गई और धीरे से पर्दा हटाकर स्याह घोर अंधेरे में देखने लगी। लॉन की लाइट्स क्यों ऑफ हैं? वो सोचने लगी, क्योंकि जब वो घर आई थी लाइट्स खुली हुई थी। बेडरूम से नजर आता लॉन जिसमें रखा झूला उसे चांद की रोशनी में धीरे धीरे हिलता हुआ महसूस हुआ था। जरनाब जो भी हैरत से हिलते झूले को देख ही रही थी, उसको ऐसा लगा झूले पर कोई बैठा हो। वो समझी उसका वहम है। उसने गौर किया तो सफेद कपड़ों में कोई उस झूले पर बैठा उसी की जानिब देख रहा था। जरनाब ने खौफ से झुरझुरी सी ली। उसने घबराकर पर्दा तेजी से ढक दिया। इससे पहले कि वो खुद पर काबू पाती, दरवाजे पर होने वाली दस्तक ने उसे हिला दिया। जरनाब ने डरते डरते पर्दा थोड़ा सा हटाकर लॉन में देखा तो वहां अब कोई नहीं था, मगर दरवाजे पर हुनूस दस्तक जारी थी। उसका खौफ के मारे दम खुश्क हो रहा था। उसके साथ ये क्या हो रहा है? सुबह होते ही उसने अपनी मुलाजिमा शाकरा को फोन कर दिया कि वो आ जाए। 2 दिन हो गए हैं, अब अगर नहीं आए तो वो उसे काम से हटा देगी। दरहकीकत जरनाब बहुत ज्यादा डर गई थी। पहले भी शाकरा छुट्टियों पर जाती थी। जरनाब को कभी डर नहीं लगा, मगर इस बार जो कुछ हो रहा था वो हैरान थी। कुछ ऐसा कभी नहीं हुआ था। इसीलिए अब वो चाहती थी कि शाकिरा वापस आ जाए ताकि उसे इतना डर ना लगे। मम्मा, मुझे जुनैर ने प्रपोज किया है। अगले दिन परियाल की कॉल आई तो वो खुशी से माँ को बताने लगी। ये तो बहुत अच्छी बात है। परियाल ने उसकी बात पर खुशी का इजहार किया। उसके वालिदैन जब आपसे मिलने का बोलेंगे तो मैं आपको बता दूंगी। हाँ बेटा, मैं और तुम्हारे पापा वैसे भी तुम्हारे पास पाकिस्तान आना चाह रहे हैं। अच्छा है, इसी बहाने हम जुनैर और उसके वालिदैन से भी मिल लेंगे। फरियाल ने जरनाब से बोला, क्या मैं मम्मा को सब कुछ बता दूं कि पिछले 1 हफ्ते से बहुत कुछ अजीब हो रहा है? वो दिल में सोचने लगी, नहीं रहने देती हूँ, क्या फायदा, वो वहां बैठी परेशान हो जाएंगी। वो बताने का इरादा मुलतवी कर गई। थोड़ी देर बाद इधर उधर की बातें करके उसने फोन बंद कर दिया। रात तक शाकिरा आ गई थी, जिस पर जरनाब ने सुकून का सांस लिया। शाकिरा, देखो अब छुट्टी पर मत जाना। जरनाब उसे अपने सामने देखकर बोली, बाजी बेफिक्र रहें, वो तो मेरी भतीजी की शादी थी तो छुट्टी ली थी, अब कहीं नहीं जाने वाली। वो शाकिरा की बात पर मुतमईन हो गई। शाकिरा बावर्ची खाने में काम कर रही थी कि जरनाब लॉन में आकर वॉक करने लगी। रात के 10 बज रहे थे। उसके हाथ में सेल फोन बजा। स्क्रीन पर जुनैर का नाम जगमगा रहा था। मुस्कुराते हुए जरनाब ने कॉल उठा ली। कहाँ हो जरनाब? वो उसकी आवाज सुनते ही बोला, मैं घर में ही हूँ, खैरियत तो है?
ہاں سب خیریت ہے. کیا خیال ہے, کہیں باہر چلیں؟ زنیر اس وقت؟ وہ اچنبے سے بولی. ہاں تو اس میں کیا قباحت ہے؟ وہ اس سے بولا. کوئی مسئلہ نہیں ہے, بس تم ریڈی رہو, میں آ رہا ہوں. وہ کال بند کرتے ہوئے بولا. اف, سنی بھی نہیں بات میری, بس حکم دے کر بند کر دیا. وہ منہ بناتی زیر لب بولی اور اندر کی جانب بڑھ گئی. اپنے کمرے میں جا کر وہ جلدی جلدی تیار ہونے لگی. تیار ہو کر وہ کمرے سے باہر آئی تو شاکرا باورچی خانہ صاف کر کے نکل رہی تھی. شاکرا مجھے کچھ دیر ہو جائے گی, میں باہر جا رہی ہوں, وہ اسے بتاتے ہوئے باہر نکل گئی, جہاں زنیر گاڑی میں اس کا انتظار کر رہا تھا. پتہ نہیں زنیر ایسا کیوں ہونے لگا ہے اب کہ میں اپنے ہی گھر میں خوفزدہ ہو گئی ہوں. یقین جانو, شاکرا کے آنے سے کسی حد تک میرا خوف ختم ہو گیا ہے, ورنہ مجھے لگتا ہے باہر بھی کوئی ہے جو میرے تعاقب میں ہے. وہ ڈنر کے دوران اسے بتانے لگی. اس کی بات سن کر وہ گہرا سانس بھر کے رہ گیا. شاکرا آ گئی ہے, اب تمہیں ڈر نہیں لگے گا. اکیلا انسان چلتی ہوا سے بھی خوفزدہ ہو جاتا ہے. وہ اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر تسلی دیتے ہوئے اسے بولا. رات دیر گئے وہ گھر لوٹی. گھر میں داخل ہوتے ہی اسے لگا لان میں کوئی کھڑا ہے. وہ سمجھی شاکرا ہے. وہ تھوڑی آگے بڑھی تو کوئی کیاری کے پاس کھڑا تھا. مجھے پتا ہی نہیں تھا تم اتنا چاہتی ہو مجھے. مردانہ آواز پر وہ سرپٹ اندر دوڑی. اندر داخل ہوئی تو شاکرا اسے سوتی نظر آئی. اس کا دل چاہا وہ شاکرا کو اٹھا دے اور بولے کمرے میں اس کے ساتھ آ کر سو جائے. وہ خاموشی سے اپنے کمرے میں آ گئی. کمرے میں آ کر وہ کپڑے تبدیل کر کے بیڈ پر لیٹ گئی. وہ کافی خوفزدہ سی لیٹی تھی. اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا. سوچتے سوچتے اس کی آنکھ لگ گئی. رات کو زرناب کی آنکھ کسی کی آواز سے کھلی. وہ گھبرا کے بیٹھ گئی. کمرے میں اسے لگا کوئی ہے. کون کون ہے؟ وہ کانپتی آواز میں بولی. مجھے پتا نہیں تھا کہ تم مجھ سے اتنی محبت کرتی ہو. آواز کے تعاقب میں زرناب نے ڈرتے ڈرتے نگاہ ڈالی تو بیڈ روم کی کھڑکی کے پاس کوئی کھڑا باہر کی جانب دیکھتے ہوئے بولا. زرناب دھندلائی نظروں سے سامنے دیکھنے لگی. اس کا دماغ بالکل معاف ہو چکا تھا. وہ جو کوئی بھی تھا چلتے چلتے زرناب کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا تھا. زرناب کو وہ شخص ٹھیک سے دکھائی بھی نہیں دے رہا تھا. اسے اپنا دل رکتا ہوا محسوس ہوا. وہ چکرا کر وہیں بیڈ پر گر گئی. اس کی جب آنکھ کھلی تو اس کے برابر شاکرا بیٹھی تھی اور زنیر اس کے سامنے فکر مندی سے کھڑا تھا اور اسے ہی دیکھ رہا تھا. وہ اٹھنے کی کوشش کرنے لگی. لیٹی رہو, تمہیں آرام کی ضرورت ہے. اسے اٹھتا دیکھ کر جلدی سے زنیر بولا. ڈاکٹر نے کہا ہے ذہنی دباؤ ہے. زنیر بتانے لگا. وہ ذہن پر زور ڈالنے لگی تو رات والا واقعہ پوری آب و تاب سے اس کے ذہن کی اسکرین پر نمودار ہو گیا. باجی, جب میں صبح آپ کو اٹھانے آئی تو آپ کو بے ہوش پایا. اسی وقت زنیر صاحب کی کال آ رہی تھی تو میں نے ان کو بتایا. پھر انہوں نے ڈاکٹر صاحب کو بلایا. شاکرا اسے ساری تفصیل بتانے لگی, جس پر زرناب ممنونیت سے زنیر کو دیکھنے لگی. شاکرا جاؤ, تم دوپہر کے کھانے کا انتظام کرو. زنیر یہیں کھانا کھائیں گے. اور میرے لیے پلیز بس سوپ بنا لینا, میرا کچھ اور دل نہیں کر رہا. وہ اسے وہاں سے ہٹانا چاہ رہی تھی تاکہ آرام سے زنیر کو رات والی بات بتا سکے. وہ نہیں چاہتی تھی کہ شاکرا کو بھنک بھی پڑے اور وہ خوفزدہ ہو کر یہاں سے چلی جائے. شاکرا حکم کی تعمیل کرتی ہوئی چلی گئی. وہ آرام سے زنیر کو رات والی بات بتا گئی, جس پر زنیر سوچوں میں گم ہو گیا. کیا سوچ رہے ہو؟ وہ اسے سوچوں میں متغرق دیکھ کر بولی. میری مانو تو آنٹی انکل کو بلا لو, تمہارا یوں اکیلے رہنا مناسب نہیں. زنیر کی بات پر وہ اس بات میں سر ہلانے لگی اور کچھ دنوں بعد فریال اور مقصود پاکستان آ گئے. اس نے ان سے اس بارے میں کوئی بات نہیں کی تھی. جناب بیٹا میں آ جاؤں؟ وہ ابھی شوٹ سے واپس آئی تھی اور اب اپنے کمرے میں آرام کر رہی تھی. فریال اس کے کمرے میں جھانکتی ہوئی بولی. ارے ماما, پوچھنے کی کیا بات ہے؟ وہ اٹھ کر بیٹھتے ہوئے بولی. بیٹا آج جنید کی ماما کی کال آئی تھی. وہ چاہتی ہے کہ جلدی سے شادی کر دی جائے تم دونوں کی. وہ زرناب کو بتانے لگی. کچھ دنوں پہلے ہی زرناب اور زنید کی منگنی ہوئی تھی. ماما مگر ابھی تو منگنی ہوئی ہے, شادی اتنی جلدی کیوں؟ وہ حیرانگی سے بولی. اچھا ہے, میں اور تمہارے پاپا چاہتے ہیں کہ اب ہم شادی کے بعد ہی امریکہ واپس جائیں. سچی بات بولوں تو مجھے بھی سکون آ جائے گا, ورنہ وہاں بیٹھے میں بہت پریشان رہتی ہوں کہ تم یہاں بالکل اکیلی ہو.
اگر تمہارا یہ شوق نہ ہوتا تو میں کبھی تمہیں یوں اکیلے رہنے کی اجازت نہ دیتی۔ فریال کے فکرمند انداز پر زرناب کو بے اختیار اپنی ماں پر پیار آ گیا۔ وہ محبت سے فریال کے گلے لگ گئی۔ خیر تو ہے، آج بہت پیار آ رہا ہے۔ فریال کے شرارت سے کہنے پر زرناب کو ہنسی آ گئی۔ میڈم، آپ ریڈی ہیں شوٹ کے لیے؟ سلمان زرناب سے آ کر پوچھنے لگا، جو میک اپ روم میں بیٹھی بنٹی سے فائنل ٹچ اپ کروا رہی تھی۔ ہاں بس میں آتی ہوں، 5 منٹ، وہ بولی، جس پر وہ سر ہلا کر واپس چلا گیا۔ ڈن، بنٹی مسکراتے ہوئے بولا۔ واہ، تم نے مجھے کتنا حسین بنا دیا ہے، وہ اپنے آپ کو آئینے میں دیکھتے ہوئے بولی۔ حسین تو تم ہو، بنٹی سادگی سے بولا، جس پر وہ مسکراتے ہوئے کھڑی ہو گئی۔ اس سے پہلے بنٹی زرناب سے کچھ بولتا اس کا سیل بجنے لگا۔ وہ ایکسکیوز می کرتے ہوئے باہر نکل گئی۔ میڈم، ابھی سر بول رہے ہیں تھوڑی دیر لگے گی، آپ کو بلا لیں گے۔ وہ جو روم سے باہر نکلنے والی تھی سلمان کی بات پر رک گئی اور اس کے جانے کے بعد وہی کرسی پر بیٹھ کر آنکھیں موند گئی۔ تھوڑی دیر بعد بنٹی کمرے میں آ کر اس کے بال دوبارہ درست کرنے لگا۔ ٹھیک تو ہیں بال یار، وہ آنکھیں بند کیے بولی۔ اب وہ اس کا میک اپ ٹھیک کر رہا تھا کہ اسے بہت زور کی جھرجھری سی آئی۔ اسے لگا کسی نے برف کی سل اس کے گال پر رکھ دی ہو۔ وہ ہاتھ نہیں تھے، برف تھی۔ زرناب نے گھبرا کر آنکھیں کھول لی۔ اس کی آئینے پر نظر گئی تو خوف سے چیخ اس کے لبوں پر دم توڑ گئی۔ وہ کوئی اور تھا جو سفید لباس میں اس پر جھکا، اس کے گالوں پر ہاتھ رکھے کھڑا تھا۔ میڈم، آ جائیں۔ دروازہ کھول کر سلمان اندر آیا تو وہ غائب ہو گیا۔ ہاں آتی ہوں، وہ بے ربط لہجے میں بولی۔ وہ باہر آ گئی۔ زرناب، لگ رہا ہے کہ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ڈائریکٹر اس کے چہرے پر اڑتی ہوائیاں دیکھ کر بولا۔ جی میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، وہ ماتھے پر آتے پسینے کو صاف کرتے ہوئے بولی۔ اچھا چلو آج رہنے دیتے ہیں، جب تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں۔ ان کی بات پر وہ تشکر بھری نظروں سے ان کو دیکھنے لگی۔ گھر جاؤ، آرام کرو۔ وہ ان کی بات پر شکریہ بولتی ہوئی وہاں سے نکل گئی۔ وہ جانتے تھے کہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں، ورنہ زرناب بہت محنتی لڑکی ہے، کبھی اپنے کام میں غیر سنجیدہ نہیں ہوئی۔ وہ گھر آئی تو اسے فریال اور مقصود نظر نہیں آئے۔ وہ شاکرہ سے پوچھنے لگی، وہ جی شادی کے کارڈ دینے گئے ہیں۔ اچھا پلیز مجھے 1 کپ چائے بنا دو، بہت درد ہو رہا ہے سر میں، وہ کہتی ہوئی کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ ایسا کیوں ہے؟ اور کون ہے وہ جو مجھے نظر آ رہا ہے، نہ صرف گھر میں بلکہ کہیں اور بھی؟ وہ بیڈ پر نیند دراز سر تھامے سوچ رہی تھی۔ اس کا درد سے سر پھٹا جا رہا تھا۔ وہ چائے پی کر دوائی کھا کر سو گئی تھی۔ رات تک وہ سو کر اٹھی تو خود کو کافی فریش محسوس کر رہی تھی۔ بیٹا، ہم نے سوچا یہ گھر آپ کو گفٹ کر دیں، رات کھانے کی ٹیبل پر مقصود زرناب سے بولا۔ پاپا مجھے نہیں چاہیے یہ گھر۔ زرناب کے بولنے پر مقصود اور فریال حیرانگی سے اسے دیکھنے لگے۔ میرا مطلب ہے پاپا، میں کیا کروں گی؟ میں تو شادی ہو کر اپنے سسرال چلی جاؤں گی، اور زنیر کی فیملی اتنی اچھی ہے کہ میں کیوں الگ رہوں گی؟ اور پھر زنیر کو کسی چیز کی تنگی بھی نہیں ہے، وہ جلدی سے بات بناتے ہوئے بولی۔ بیٹا، بیٹی چاہے محل میں بھی بیاہ کر جا رہی ہو، مگر ماں باپ اپنی استطاعت کے مطابق ضرور اپنی بیٹی کو تحفہ دیتے ہیں، مقصود زرناب سے شفقت بھرے لہجے میں بولا۔ پاپا، آپ یہ گھر بیچ کر ان پیسوں سے مجھے کچھ بھی گفٹ کر دیں، مگر یہ گھر نہیں، وہ بولی۔ بیٹا، گھر کی قیمت تو بڑھتی رہتی ہے، اور جب گھر بھی اچھی لوکیشن پر ہے تو اس کی ویلیو بھی بڑھے گی۔ آپ آگے جا کر آرام سے بیچ دینا، پڑا رہنے دو، آپ کو کیا کہہ رہا ہے یہ گھر؟ فریال زرناب کو سمجھاتے ہوئے بولی۔ نہیں ماما پلیز نا، وہ اپنی بات پر مصر تھی۔ چلو بحث نہیں کرتے، جس میں میری بیٹی خوش میں بھی اسی میں خوش، مقصود بیوی کو اشارے سے منع کرتے ہوئے بولا، جس پر فریال چپ ہو گئی۔ کیا بات ہے زرناب، تمہارے پاپا یہ گھر تم کو گفٹ کرنا چاہتے ہیں اور تم انکار کر رہی ہو؟ جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے تمہیں تو یہ گھر بہت پسند تھا۔ رات فریال اس کے کمرے میں آئی تو اس سے بولی۔ بس ماما، کوئی خاص وجہ نہیں ہے، میں چاہتی ہوں آپ لوگ کوئی یونیک سا گفٹ دیں، وہ شرارت سے بولی اور جلدی سے کوئی اور بات شروع کر دی۔ وہ چاہتی تھی کہ فریال اس کی طرف سے بالکل پریشان نہ ہو، اور وہ ویسے بھی شادی میں اب دن ہی کتنے رہ گئے تھے۔ زناب چاہتی تھی فریال جب واپس امریکہ جائیں تو خوش باش جائیں، کوئی وہم اپنے دل میں نہ لے کر جائیں۔ بس اب تھک گئی،
भूख भी लग रही है, कुछ खाना ले। जनाब हाथ में शॉपिंग बैग्स पकड़े जुनैर के साथ मॉल से निकलती हुई बोली, हाँ चलो, सामने ही रेस्टोरेंट है, वहां चलते हैं। तुम रुको, मैं गाड़ी में सामान रख कर आऊं। वो उसके हाथ से बैग्स लेते हुए आगे बढ़ गया। 2 दिन बाद जरनाब के घर मेहंदी का फंक्शन था। वो वहां खड़ी इधर उधर देख रही थी कि उसके बराबर कोई आकर खड़ा हो गया। वो अपने बराबर देखने लगी। वो जो कोई भी था सर झुकाए खड़ा था। इतनी मोहब्बत करती हो मुझसे? इस आवाज पर जरनाब को रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी महसूस हुई। वो जरनाब को सर उठाकर देखने लगा। वो वही था जो उसके घर में भी था और वही उसके मेकअप रूम में भी था। किधर हो यार, कब से आवाजें दे रहा हूं? जुनैर की आवाज पर वो चौंक कर उसे देखने लगी। अब उसके बराबर कोई न था। कहाँ गुम थी मैडम, इतनी देर से बुला रहा हूं। वो उसके साथ रेस्टोरेंट की जानिब बढ़ते हुए बोला, मैं इसे बताऊं अभी मेरे साथ क्या हुआ है? जरनाब सोचने लगी। छोड़ो, ये ना हो जुनैर मुझसे बेजार हो जाए कि मैं हर वक्त यही बातें करती रहती हूँ। वो सोचने लगी और फिर वो वहां होटल में उससे इधर उधर की बातें करके अपना जहन बटाने की कोशिश करने लगी। माशाअल्लाह, किस कदर प्यारी लग रही है मेरी बेटी। जुनैर की वालिदा मायूं के लिबास में सजी सवरी जरनाब को प्यार करते हुए बोली। आज जरनाब के घर में मेहंदी का फंक्शन था। मेहमानों से घर खचा खच भरा हुआ था। लॉन को बरक़ी कुमकुमों से सजाया गया था। पूरे घर की सजावट देखने वाली थी। फरियाल और मकसूद ने अपनी इकलौती बेटी की शादी में कोई कसर न छोड़ी थी। सुनो, बाहर चले? वो जो लॉन से अंदर की जानिब बढ़ रही थी, जुनैर के शरारत से कहने पर उसकी आंखें हैरत से फैल गईं। रात के 1 बजे, दिमाग तो ठीक है? वो बोली, प्लीज ना, मैं बस इस वक्त को तुम्हारे साथ महसूस करना चाहता हूँ। वो मुल्तजी लहजे में बोला, वो तो ठीक है जुनैर, मगर मामा इस वक्त जाने से खफा होंगी। वो उसको समझाते हुए बोली, हम बस थोड़ी देर में आ जाएंगे। यूं गए और यूं आए, किसी को पता भी नहीं चलेगा। वो उसका हाथ थाम के बाहर दरवाजे की जानिब जाते हुए बोला, बहुत जिद्दी हो तो, मगर ज्यादा देर नहीं लगाना। वो उसके साथ बाहर आते हुए बोली, ये क्या, गाड़ी में नहीं चलोगे? वो उसे पैदल चलते देखकर बोली, नहीं, चहलकदमी करते हुए चलते हैं। वो उसकी बात पर मुस्कुराते हुए चलने लगी। बहुत खूबसूरत लग रही हो। वो उसे मायूं के लिबास में देखते हुए बोला। वो हाथों से खुले बालों का जोड़ा बनाकर उसको समेट कर उसके साथ चल रही थी। रात की खामोशी में उसकी चूड़ियों की खनक साफ सुनाई दे रही थी। हम कहाँ जा रहे हैं? वो अनजान रास्तों की तरफ उसके साथ चलते हुए बोली, ये कहाँ आ गए हम? वो कब्रिस्तान देखते हुए खौफजदा सी हो गई। आओ तुमको एक चीज दिखाऊं। जुनैर की बात पर जनाब हैरान हो गई। तुम्हारा दिमाग दुरुस्त है? रात के इस पहर तुम मुझे कब्रिस्तान लेकर आए हो, वो भी इस हाल में? अपने लिबास की जानिब इशारा करते हुए वो खफगी से बोली। उसे इस वक्त जुनैर पर इंतहाई गुस्सा आ रहा था। ये देखो, ये क्या है? वो उसको थोड़ा सा आगे लेकर बढ़ा और एक कब्र की जानिब इशारा करते हुए बोला। जरनाब को बहुत जोर का चक्कर आया था। ये वही आतिफ नाम की कब्र थी जहां उसके ड्रामे की शूटिंग हुई थी। जब इतना प्यार करती हो तो मेरे पास क्यों नहीं आ जाती तुम? तुमने ही तो बोला था कि मैं तुम्हारे बगैर कैसे रहूंगी। सर्द आवाज पर जरनाब ने अपने बराबर देखा तो उसे अपना दिल बंद होता हुआ महसूस हुआ। मैं ही हूं आतिफ, जिसकी कब्र पर तुम तड़प तड़प कर रो रही थी। तुम्हें इस तरह से अपनी कब्र पर रोता देखकर मैं बेचैन हो गया था। आ जाओ मेरे पास। वो उसकी जानिब हाथ बढ़ाते हुए बोला। जरनाब की आंखों तले अंधेरा छाने लगा था। वो जमीन पर गिरती चली गई। आंटी, जरनाब कहाँ है? जुनैर फरियाल के पास आते हुए बोला। उसे काफी देर से वो नजर नहीं आ रही थी। वो उसे ढूंढते हुए फरियाल के पास चला आया। मुझे भी काफी देर से वो नजर नहीं आ रही, फरियाल फिक्रमंदी से बोली। थोड़ी देर बाद पूरा घर ही जरनाब को ढूंढ रहा था। फरियाल का रो रो कर बुरा हाल था। मकसूद भी परेशान थे। जुनैर फिक्रमंदी से उसके सेल पर कॉल करने लगा, मगर उसका फोन तो घर पर ही था। कहाँ चली गई ये? जुनैर की हालत भी देखने वाली थी। मैं बाहर जाता हूँ देखने। जुनैर मकसूद से बोला। रुको बेटा, हम भी चल रहे हैं।
جمال صاحب، زنیر کے والد، مقصود کے ساتھ آئے ہوئے کچھ اور لوگ، اس سے پہلے کہ وہ تینوں گاڑی میں بیٹھتے، برابر میں گلی میں جو کرنل صاحب رہتے تھے وہ آ گئے۔ مقصود صاحب، اتنی رات کو میرے گارڈ نے زرناب کو قبرستان کے راستے پر اکیلے جاتے دیکھا۔ اس نے مجھے بتایا تو میں اس پر غصہ ہوا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، مگر میری بیگم نے بولا کہ جا کر آپ پوچھ کر آئیں، خیریت ہے نا؟ کیا قبرستان کے راستے کی جانب جاتے دیکھا؟ زنیر کی چھٹی حس کچھ غلط ہونے کا اشارہ دے رہی تھی۔ وہ چاروں قبرستان پہنچے۔ زنیر کی نظر قبر کے پاس سر رکھے وجود پر پڑی۔ اس نے برق رفتاری سے اسے سیدھا کیا تو وہ زرناب تھی۔ وہ ساکت نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہاں وہ چاروں نفوس ہی ساکت تھے۔ یہ اسی عاطف نام کی قبر تھی جدھر ان لوگوں کے ڈرامے کا اینڈ ہوا تھا، اور اب زرناب کی زندگی کا اختتام بھی یہیں ہو گیا تھا۔ شادی والا گھر موت کا گھر بن چکا تھا۔ زرناب کی موت کو 1 ماہ ہو گیا تھا۔ اس 1 ماہ میں مقصود بالکل ٹوٹ کر رہ گئے تھے اور فریال کی حالت بہت زیادہ بری تھی۔ اس 1 ماہ کے دوران وہ کتنی ہی بار اسپتال پہنچ گئی تھی۔ زنیر بھی بالکل ڈھہ چکا تھا۔ اسے یقین ہی نہیں آتا تھا کہ زرناب اب نہیں رہی۔ فریال کے گھر کرنل سلطان اپنی بیگم کے ساتھ آئے ہوئے تھے۔ زنیر بھی وہاں اپنے والدین کے ساتھ موجود تھا۔ چلتے چلتے مسز سلطان بولی، جس قبر پر زرناب بیٹی ملی تھی وہ میرے بھانجے عاطف کی قبر تھی۔ عاطف کی موت آج سے 3 سال پہلے، اس کی شادی سے 2 دن پہلے، ایک کار ایکسیڈنٹ میں ہوئی تھی۔ اس کی بات پر زنیر چونک کر ان کو دیکھنے لگا۔ جس لڑکی سے عاطف کی شادی ہو رہی تھی، اس لڑکی نے شادی سے 2 دن پہلے یہ کہہ کر انکار کر دیا تھا کہ وہ عاطف کو پسند نہیں کرتی۔ اس وقت عاطف کے گھر مہندی کا فنکشن تھا۔ مہمانوں سے گھر بھرا ہوا تھا۔ جب یہ بات پتہ چلی عاطف کو، مہمانوں کے سامنے بہت سبکی محسوس ہوئی۔ وہ اس وقت سب کے سوال کرتی نظروں سے بچنے کے لیے گھر سے نکل گیا۔ میرے وہ بہت قریب تھا۔ اس وقت اس نے مجھ سے بس جانے سے پہلے ایک بات کہی تھی، خالہ، کیا کوئی ایسا نہیں جو مجھ سے میری ہی طرح محبت کرے؟ وہ اس وقت بہت شوق کی کیفیت میں تھا، اور تھوڑی دیر بعد ہمیں یہ خبر ملی کہ عاطف کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ ہم سب جب پہنچے تو وہ انتقال کر چکا تھا۔ کچھ ماہ پہلے میرا 2-3 بار رات کے وقت آپ کے گھر کے پاس سے گزر ہوا تو میں نے عاطف کو آپ کے گھر کے باہر دیکھا تھا، جس پر میں خود بے یقین تھی کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے۔ میں نے اس کو اپنا وہم قرار دیا تھا، مگر جب میں نے دوبارہ دیکھا تو میں اس کی جانب لپکی، مگر وہ غائب ہو گیا تھا۔ یہ میرے لیے بہت حیران کن بات ہے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک بندہ مرنے کے بعد یوں نظر آئے، اور وہ بھی آپ کے گھر کے باہر۔ اس کا آپ کے گھر سے کیا تعلق؟ مگر جب سلطان نے اس کی قبر پر زرناب بیٹی کو مردہ حالت میں دیکھا تو مجھے کچھ عجیب سا احساس ہوا تھا۔ اتنا کہہ کر مسز سلطان ٹشو سے اپنی آنکھیں صاف کرنے لگی جو آنسوؤں سے لبریز تھیں۔ زنیر نے نظر اٹھا کر زرناب کے کمرے کے بند دروازے کی جانب دیکھا اور بوجھل قدموں سے اٹھ کر باہر آ گیا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔